मैं वक्तन फ़क्तन सियासत पे जो भी छोटी मोटी बात करता हूँ, इससे मकसद तनकीद नहीं है। अगर हम अपना वोट, कीमती वोट देते हैं अरकान पार्लियामेंट को, तो फिर उन्हें मशवरा देने का भी हमें हक है। वो हमारे वोटों को से ही MNA, MPA, मिनिस्टर, सेनेटर, वज़ीर, वज़ीर आला, वज़ीर आज़म बनते हैं। इसलिए बाद लोग कहते हैं कि जी आप सियासतदानों पर तनकीद बड़ी करते हैं। भाई मेरे ये तनकीद नहीं है। अगर हम वोट दे सकते हैं तो अपना मशवरा क्यों नहीं दे सकते? क्या वोट देने के बाद हम पलीद हो जाते हैं कि हम उन्हें मशवरा नहीं दे सकते? यकीनन हमारे मशवरे से सबकी ही बेहतरी है। मेरे कज़न हैं, मैं नाम नहीं लूँगा ताकि मेरा मकसद ये नहीं है कि मैं उनकी बुराई बयान करूँ। वो अक्सर मेरे साथ नेगेटिव पहलू डिस्कस करते हैं कि मेरी सियासत में लोगों के ज़हन में नेगेटिव कौन सी चीज़ जा रही है, वो मेरे साथ डिस्कस करते हैं। और जो बात मैं उन्हें नेगेटिव बताऊं, ये चीज़ लोगों में चल रही है, तो वो उसका मुझे जवाब देते हैं। ये एक लंबी बात हो जाएगी। इसलिए जो अच्छा सियासतदान है वो अपनी वोटर की बात को कभी बुरा नहीं महसूस करता। ज़ाहिर है हमने उन्हें आगे भेजा है, हम भी उन्हें मशवरा देंगे, हमारे लिए उन्होंने काम करना है। तो आज छोटा सा एक कंपैरिजन देना था। जब कोई सरकारी मुलाजम भर्ती होता है, मैं खुद भी सरकारी मुलाजम रहा हूँ, तो उसके लिए एक तरीकाकार है। नायब कासद के लिए तालीम मुकर्रर है, फिर क्लर्क के लिए तालीम मुकर्रर है। आजकल तो ग्रेड 14 से लेकर ऊपर की तमाम पोस्टें पब्लिक सर्विस कमीशन के ज़रिए पर की जाती हैं, या उनमें जो प्रमोशन का एक कोटा है उसके ज़रिए की जाती हैं। इसी तरह ग्रेड 16 और 17 की भी कुछ प्रमोशन की सीटें होती हैं, बाकी पब्लिक सर्विस कमीशन के ज़रिए की जाती हैं। पब्लिक सर्विस कमीशन में अगर 10 पोस्टें आती हैं तो हज़ारों उम्मीदवार आते हैं। फिर शॉर्ट लिस्टेड होते हैं, उनके टेस्ट होते हैं, इम्तिहान होता है, फिर शॉर्ट लिस्ट होते हैं, फिर उनके इंटरव्यूज़ होते हैं, फिर हज़ारों में से चंद सीटें पुर होती हैं। इसका मतलब है जो चंद बंदे भर्ती होते हैं वो बहुत ज़्यादा तालीम के माहिर होते हैं। मैंने देखा है कि सरकारी दफातर में ग्रेजुएट बंदा वॉचमैन भर्ती है, BA LLB बंदा प्लम्बर भर्ती है। गवर्नमेंट की भर्तियाँ कम होने की वजह से कई सालों से सरकारी दफातर में भर्तियाँ नहीं हुई। क्लर्कल स्टाफ की बेशुमार सीटें खाली पड़ रही हैं। जनाब वज़ीर आज़म से ने वादा किया था नौकरियों का, अगर सरकारी सीटें ही पुर कर दी जाएँ तो उसमें बहुत ज़्यादा लोग को मुलाजमत रोज़गार मिल जाएगा और ख़जाने पे इजाफी बोझ नहीं है। हर साल गवर्नमेंट बजट मुकर्रर करती है, पोस्टें ना होने की वजह से बाद में बजट लैप्स हो जाता है, उसमें ख़जाने पे कोई बोझ नहीं है। उसके बाद भर्ती के बाद फिर उन ऑफिसर्स को ट्रेनिंग दी जाती है। ट्रेनिंग के बाद वो फील्ड में काम करते हैं, और जब भी उनकी प्रमोशन होनी है, अब लाजम है कि नेक्स्ट ग्रेड में प्रमोशन के लिए ट्रेनिंग ज़रूरी है। ट्रेनिंग में फिर सिखाया जाता है, फिर उन्हें तजर्बा होता है। इस तरह फिर वो जाके पब्लिक की खिदमत करते हैं। इसके अपोजिट जनाब परवेज़ मुशर्रफ साहब ने ग्रेजुएट की शर्त लगाई, बहुत अच्छी बात थी, लेकिन आप साहब ने देखा कि जाली डिग्रियों वाले जो सियासतदान, रवायती सियासतदान है, वो तो रह ही नहीं सकते, जाली डिग्रियां लेके आ गए। कई सियासतदानों ने अपने भाई को इलेक्शन पे खड़ा कर दिया, उसमें कोई तराज नहीं, ज़ाहिर वोट तो पब्लिक ने देना है। वो अपने भाई को खड़ा करे, बेटे को खड़ा करे, बेटी को खड़ा करे, बहन को खड़ा करे, बीवी को खड़ा करे। ज़ाहिर अगर पब्लिक में उसकी है पजीराई तो वो होगा ना, अदरवाइज नहीं होगा। लेकिन ये इस तरह करने में कोई हर्ज नहीं है, लेकिन जाली डिग्री एक बड़ा मसला था, फिर उसको रिवर्स कर दिया गया। आजकल तालीम की कोई पाबंदी नहीं है।
جو بندہ پڑھا ہوا نہیں ہوگا وہ ہمارے لیے کیا قانون سازی کرے گا جب وہ مسودہ ہی نہیں پڑھ سکتا، مسودے پہ بحث ہی نہیں کر سکتا، مسودے کے لیے کوئی نیٹ سے یا اور کسی جگہ سے اس کے لیے کوئی چیز تلاش نہیں کر سکتا، تو وہ کس طرح اس قانون سازی پہ حصہ لے سکتا ہے سوائے ہاتھ کھڑا کرنے کے؟ آج کل ایک خبر بڑی گرم ہے کہ سردار صاحب پنجاب ایجوکیشن فاؤنڈیشن کے چیئرمین مقرر ہو گئے ہیں۔ وہ پھر فرما رہے تھے کہ میں کارکردگی کی بنیاد پر ادھر مقرر ہوا ہوں۔ ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ دیکھ لیں کہ ادھر سینکڑوں کے حساب سے پی ایچ ڈی ڈاکٹر ہیں۔ اگر کسی ایجوکیشن منسٹری کا یا ایجوکیشن فاؤنڈیشن کا کوئی سربراہ میٹرک ہوگا تو کتنی دکھ کی بات ہے کہ پڑھے لکھے بندے ایم اے، ایم فل، پی ایچ ڈی ان کے متحد کام کر رہے ہیں، وہ ان لوگوں کو کیا گائیڈ کر سکے گا؟ اس طرح اس ادارے میں کبھی بھی بہتری نہیں آ سکتی۔ اکثر ہمارے وزیروں کی تعلیم بھی کم ہوتی ہے، ان کے نزدیک نیچے جو آفیسر کام کر رہے ہوتے ہیں وہ ان کی ایک ٹریننگ ہوئی ہوتی ہے، ان کا سارا کچھ ہوا ہوتا ہے، لیکن ان کا کوئی تجربہ نہیں ہوتا، پھر وہ ایسی اوٹ پٹانگ باتیں کرتے رہتے ہیں جس کا خمیازہ جو بھی اس وقت کا وزیر اعظم ہوتا ہے اس کو بھگتنا پڑتا ہے۔ پھر اپنی ایک بات کر کے غلط بات اگر منہ سے نکل بھی جائے تو کوئی ایسی انسان ہے بھول سکتا ہے، نیکسٹ معذرت کر لو، اس میں کون سی ایسی بری بات ہے؟ میں اس جگہ پہ ایک بندے کا نام لینا ضروری سمجھتا، میں اسے پسند تو نہیں کرتا کیونکہ وہ اپنے آپ کو سب سے پاکستان سے سب سے عقل مند، سب سے نیک، سب سے سارا کچھ سمجھتا ہے، لیکن میں بات کر رہا ہوں حسن نثار صاحب کی۔ ان کی ایک بہت بڑی خوبی ہے کہ وہ کوئی غلطی ان سے کے منہ سے نکل جائے یا کوئی ایسی کام وہ کر چکے ہوں جن کو وہ فیور کرتے رہے ہوں، بعد میں وہ ایسی نہ ہو تو وہ بربلا اپنے خلاف بولتے ہیں، کہتے ہیں کہ یار میرے سے غلطی ہو گئی، مجھے ہاتھ جوڑ کے معافی مانگتے ہیں۔ یہ ان کی بہت بڑی بات ہے جو ان کی باقی ساری چیزوں پہ غالب آ جاتی ہے۔ تو اس طرح اگر ہمارے ارکان اسمبلی سے بھی کوئی ایسی بات نکل جاتی ہے تو اس پہ ڈٹائی کی بجائے نیکسٹ قوم سے معذرت کر لیں، قوم نے انہیں کیا کہنا ہے، نہیں بھی کرتے تو پھر بھی قوم انہیں کیا کہہ لیتی ہے، لیکن کیونکہ عوامی نمائندے ہوتے ہیں عوام کو تکلیف پہنچتی ہے، بہتر ہے کہ ایم این اے، ایم پی اے کے لیے، منسٹر کے لیے، وزیر اعلیٰ کے لیے، وزیر اعظم کے لیے کوئی تعلیمی معیار ہونا چاہیے، یا اگر ایسا نہیں ہے تو پھر تعلیم کا کیا فائدہ؟ ہم سارا دن تعلیم کے متعلق حکومت بھی دعوے کرتی رہتی ہے کہ ایک جیسا نظام ہوگا، یہ ہوگا، وہ ہوگا۔ ایک جیسا نظام کیسے ہو سکتا ہے؟ جتنی دیر تک آپ اوپر تبدیلی نہیں لائیں گے، پڑھے لکھے لوگ ارکان پارلیمنٹ نہیں بنیں گے تو پھر نیچے تک یہ کبھی بھی نہیں ہو سکتا۔ میری ارباب اختیار سے درخواست ہے کہ حقیقی معنوں میں یہ تبدیلی لائیں۔